बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज हफ्ता 4 नवंबर 2023 है। आज मैंने वीडियो नहीं करनी थी, लेकिन अब से थोड़ी देर पहले पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी, जिसको आप पैमरा के नाम से जानते हैं, उसका एक हिदायतनामा सामने आया है। 3 और 4 नवंबर की दरमियानी शब ये हिदायतनामा जारी किया गया और बुनियादी तौर पर 5 सफ़ात पर मुश्तमिल ये जो डायरेक्टिव्स हैं, जो हुक्मनामा है पैमरा की तरफ से जारी किया हुआ, ये तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए, ख़ास तौर पर जो न्यूज़ चैनल्स हैं और रीजनल लैंग्वेजेस के चैनल्स हैं, जहाँ जहाँ पर भी करंट अफेयर्स के हवाले से और न्यूज़ के हवाले से कंटेंट मवाद नशर होता है, उनको ये हुक्मनामा थमा दिया गया है कि 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शंस होने हैं पाकिस्तान भर में, उसके हवाले से क्या बात की जा सकती है और क्या नहीं की जा सकती है। जब आप इस हिदायतनामे को, इन पाबंदियों के हवाले से सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि शायद क्या करने की मंसूबाबंदी कर ली गई। और शायद का लफ्ज़ मैं इस वजह से लगा रहा हूँ कि पाकिस्तान में जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसको रेगुलेट करने का काम पैमरा का ही है। पैमरा का ये काम है कि पाकिस्तान में जो आइन और कानून है उसके मुताबिक यकीनी बनाए कि जो नशर होने वाला मवाद है टीवी चैनल्स पर, वो कहीं किसी आइन और कानून की खिलाफ वर्जी तो नहीं है, कहीं पर आज़ादी इजहार राय के नाम पर लाइन को क्रॉस तो नहीं किया जा रहा, कुछ लिमिट्स हैं, कुछ ज़ाब्ते हैं, कोड ऑफ कंडक्ट है, उस पर अमल दरामद हो रहा है या नहीं हो रहा। अब एज़ रेगुलेटर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इन पाकिस्तान, पैमरा जो है वो आइन और कानून पर अमल दरामद जो है उसके हवाले से भी डायरेक्टिव्स जारी करता है। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को लाइसेंस देने का, लाइसेंस मनसूख करने का इख्तियार भी इसके पास है। इसी तरह पैमरा जो है वो नशर होने वाला मवाद, अगर किसी कानून की, किसी ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी है तो उसके ऊपर सज़ा जज़ा का इख्तियार जो है वो भी पैमरा के पास है, जुर्माने करने का इख्तियार भी इनके पास है। लिहाजा इस किस्म का हिदायतनामा सामने आना वो कोई अचंभे की बात नहीं है। लेकिन जब आप इस हिदायतनामे को देखते हैं तो मैं साल 2008, साल 2013, साल 2018, ये 3 जनरल इलेक्शंस हैं जो मैंने बतौर एक्टिवली एक रिपोर्टर के तौर पर कवर किए हैं मुख्तलिफ टीवी चैनल्स और न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से। और इसके दौरान होने वाले दर्जनों ऐसे हसास और गैर हसास नॉर्मल जो बाई इलेक्शंस हैं, ज़िमनी इंतखाबात हैं, उनको कवर किया है। लेकिन आज तक मेरी नज़र से पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बात करने के हवाले से पाबंदियों का ऐसा कोई हिदायतनामा नहीं गुज़रा। और इस हिदायतनामे की रोशनी में शायद अब लगता ये है कि जो पाकिस्तान के न्यूज़ चैनल्स हैं, टीवी चैनल्स हैं, जहाँ जहाँ पर इलेक्शंस के ऊपर बात होनी है, अब उनको चाहिए कि वो अपने टॉक शोज़ बंद कर दें और वहाँ पर या कुकिंग शो लगा दें, कोई इंफोटेनमेंट का, कोई जो ताबिश हाशमी का जो शो है उसको, उसके राइट्स ले लें, उसको रिपीट पर लगा दें। क्योंकि यहाँ पर तो सवाल उठाने पर, सवाल करने के ऊपर अब जो है वो बड़ी संगीन किस्म की पाबंदियाँ आयद की जा रही हैं। और ये मैं क्यों इस शुबे का इजहार कर रहा हूँ, जो पाकिस्तान में आइन और कानून है उसके ऊपर तो अमल दरामद हर सूरत में होना चाहिए। किसी भी शख्स को ये आज़ादी हासिल नहीं होनी चाहिए कि वो कानून को अपने हाथ में ले, आज़ादी इजहार राय को जो है वो जवास बनाते हुए जो सर्टन लिमिट्स हैं, जो हदूद और क़यूद का तयन पाकिस्तान का आइन और कानून करता है, उसको क्रॉस करे। लेकिन जो हिदायतनामा है उसमें कुछ ऐसी ट्रिकी बातें जो हैं वो लिखी गई हैं जिनको जवाज़ बनाकर अब हो सकता है कि आने वाले दिनों में देखना होगा कि इस पर इम्प्लीमेंटेशन किस किस्म की होती है। और इस हिदायतनामे में जो 5 सफ़ात पर मुश्तमिल है, इसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत से जो हुक्मनामा या जो गुफ्तगू सामने आई उसको जवाज़ भी बनाया गया है। इस हिदायतनामे में जो कुछ कहा गया है उसके हवाले से मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा कि अभी ये हिदायतनामा, इसकी तफसीलात, इसके मदरजात सामने नहीं आए थे। तो आज सुबह एक आप यानी कि मैं जानबूझकर उनका नाम जो है वो नहीं लेना चाह रहा, क्योंकि मैं नहीं समझता कि जो एक प्राइवेट कन्वर्सेशन है मेरी उनके साथ, उसमें मैं विद नेम उसको पब्लिक करूं। लेकिन उसका कंटेंट्स मैं आपके सामने रख सकता हूं कि पाकिस्तान की जो 4 सबसे बड़ी सियासी जमातें आपके जहन में आ रही हैं, और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस कर रहा हूं, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैं बात नहीं कर रहा। तो उसके बाद जो 3 और मज़ीद बड़ी पाकिस्तान की सियासी जमातें, उनमें से एक सियासी जमात के सेक्रेटरी इत्तलात का आज सुबह जो है वो रिटर्न कॉल आई। मैं उनको कॉल कर रहा था गुज़श्ता रोज़, उनसे बात नहीं हो सकी। जो रिटर्न कॉल आई, उन्होंने जो मुझे गुफ्तगू की मेरे साथ, उस गुफ्तगू को मैं आपके सामने रख दूंगा आफ्टर रीडिंग। मैं पहले पढ़ दूंगा वो जो शिकें सामने आई हैं, जो पाबंदियां लगाई गई हैं, जो हिदायतनामा है वो मैं सामने रखूंगा। फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप सोचें, अगर यही बात, और एक नॉर्मल सी बात है, अगर ये बात मुझे अपने चैनल के ऊपर करनी हो तो मैं अपने चैनल के ऊपर, या वो शख्स भी, सेक्रेटरी इत्तलात भी एक जमात का, वो बैठकर मेरे चैनल के ऊपर ये बात नहीं कर सकता। हिदायतनामा जो है वो 3 नवंबर 2023
with regard to holding of जनरल इलेक्शंस 2024 उसके हवाले से ये डायरेक्टिव्स जो हैं वो जारी किए गए हैं। और ऑल सैटेलाइट टीवी चैनल लाइसेंसीज, न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स एंड रीजनल लैंग्वेज चैनल्स, इनको ये हिदायतनामा भिजवा दिया गया। इसका सब्जेक्ट है डायरेक्टिव्स, मीडिया कवरेज विद रिगार्ड टू अपकमिंग जनरल इलेक्शंस 2024 के मीडिया कवरेज जो है वो आपने किस तरीके से करनी है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने ये पेमरा की तरफ से बताया गया, और आप अगर इसको क्रॉस करेंगे तो आपके ख़िलाफ़ क्या क्या कार्रवाई हो सकती है उसका तज़किरा है। इसमें मुख्तलिफ पैराग्राफ्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, कुछ ऐसी हैं जो रेपिटेशन है, जो पहले से कोड ऑफ कंडक्ट मौजूद है उसकी तरफ निशानदही की गई है। किस किस किस्म का मवाद जो है वो नशर किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता वो किया गया है, लेकिन इसको जिस मैनर में लिखा गया है इन डायरेक्टिव्स को वो आप ज़रा सुनिए। इस डायरेक्टिव में कहा जाता है कि रेफरेंस इज़ इनवाइटेड टू अ नोटिफिकेशन डेटेड नवंबर 3, 2023 के 3 नवंबर 2023 को जो एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जारी किया है, जिसमें आम इंतखाबात कौमी असम्बली की और तमाम सूबाई असम्बलियों के आम इंतखाबात पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के 8 फरवरी 2024 को मुनक्किद करने का फ़ैसला किया गया है। पॉइंट नंबर 2, इन ऑर्डर टू स्ट्रेंथन द डेमोक्रेसी, पाकिस्तान में जमहूरियत को मजबूत करने के लिए डेमोक्रेटिक नॉर्म्स यानी कि जमहूरी इक़दार और इलेक्टोरल प्रोसेस के लिए इट इज़ नेशनल ऑब्लिगेशन ऑफ ऑल सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान के, ये तमाम पाकिस्तान के शहरियों की एक कौमी ज़िम्मेदारी है कि इंस्टीट्यूशंस की भी ये कौमी ज़िम्मेदारी है, शहरियों की भी कौमी ज़िम्मेदारी है, ऑर्गेनाइजेशंस की और एंटिटीज़ की, इदारों की भी कौमी ज़िम्मेदारी है कि वो एक्सटेंड करें, दें utmost support and facilitation for conducting free, fair and transparent elections। यह अब आप बुनियादी तौर पर समझ लें कि ये इस वक्त इस मुल्क में मौजूद हर शख्स की ज़िम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान में फ्री, फेयर इलेक्शंस, साफ़ और शफाफ इलेक्शंस करवाने के लिए अपना मुकम्मल ताउन एक्सटेंड करे। हर वो शख्स जो इस मुल्क में रहता है उसने ये अपना अपना किरदार अदा करना है। उसमें तमाम इदारे भी शामिल हैं, उसमें लोग भी शामिल हैं और इंस्टीट्यूशंस और ऑर्गेनाइजेशंस भी शामिल हैं। आगे ये हिदायतनामा कहता है कि इन दिस कनेक्शन, इस हवाले से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का एक कलीदी किरदार है कि वो आवाम को एजुकेट करे, उनमें आगाही दे, उनको आगाही दे, बिल्डिंग एंड शेपिंग फेयर ओपिनियन, कि उनका एक फेयर ओपिनियन, एक राय जो है, एक ऐसी मुतवाज़न राय जो है वो कायम करने के लिए अपना किरदार अदा करे। इसी तरह स्ट्रेंथनिंग डेमोक्रेटिक प्रोसेस रिक्वायर्ड फॉर इस्टेब्लिशमेंट ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इन द कंट्री, कि उसने मजबूत करना है जो जमहूरी प्रोसेस है, अमल है, जिसके ज़रिए एक मुंतखब जमहूरी हुकूमत का क़याम अमल में आना है। ये है पैराग्राफ नंबर 2। अब आ जाएँ पैराग्राफ नंबर 3 की तरफ। पैराग्राफ नंबर 3 बहुत इंटरेस्टिंग है और पैराग्राफ नंबर 3 के बाद शायद गुंजाइश जो है वो नहीं बचेगी, क्योंकि इसमें नेगेटिव और फॉल्स की जो बात की गई है ना, उससे हर बंदा एग्री करेगा कि नेगेटिव बात नहीं होनी चाहिए, फॉल्स बात नहीं होनी चाहिए, लेकिन फिर उसकी जद में क्या क्या लाया जा सकता है वो फिर मैं आपको बताऊंगा, वो ट्रिकी मामला है। देयरफॉर ऑल द लाइसेंसीज के लिहाजा हर वो चैनल जिसके पास पेमरा की तरफ से जारी किया गया लाइसेंस मौजूद है टीवी चैनल चलाने का, वाइल एयरिंग देयर ट्रांसमिशन प्रायर टू द जनरल इलेक्शन 2024 के 2024 में जो जनरल इलेक्शन होना है उससे पहले हर लाइसेंस रखने वाला इदारा, चैनल जो है वो अपनी ट्रांसमिशन को चलाते हुए मस्ट बी माइंडफुल ऑफ द फैक्ट कि उसने ये चीज़ अपने जहन में रखनी है कि ऐसा कोई भी मवाद नशर ना हो जिससे आम आवाम के जहनों में शकूक पैदा हो विद रिगार्ड टू कंडक्ट ऑफ जनरल इलेक्शंस 2024 कि साल 2024 में फरवरी की 8 तारीख को इलेक्शंस का इनकाद होने के हवाले से किसी भी शख्स के जहन में शकूक व शुबहात पैदा ना हो। ये पेमरा ने कहा है कि ऐसी कोई बात आपने नहीं करनी। अब आप अंदाज़ा लगाइए, मुझे आज जिस जमात के, एक बड़ी सियासी जमात, पाकिस्तान की 4 बड़ी सियासी जमातों में से एक जमात के सेक्रेटरी इत्तलात का जब फ़ोन आया तो मैंने उनसे कहा कि आप किधर हैं। उन्होंने मुझे कहा कि मैं अज़ान हो रही है, अज़ान के बाद गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखता हूँ।
अच्छा, तो मैं बता रहा था कि पाकिस्तान की 4 बड़ी सियासी जमातों में से एक सियासी जमात के, और उसका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से नहीं है, तो 3 बाकी जो आपके जहन में है वो आप सोच सकते हैं। उनके सेक्रेटरी इत्तलात का मुझे बैक कॉल आई, उन्होंने मुझे कॉल बैक किया। मैं उनको गुज़श्ता रोज़ फ़ोन कर रहा था, वो नहीं उठा सके। मैंने उनसे पूछा कि आप कहाँ पर हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं अपने हलके में हूँ। मैंने उनको रिक्वेस्ट करनी थी बेसिकली अपने यूट्यूब के ऊपर इंटरव्यू के लिए, और साथ ही अगले हफ्ते मेरे टॉक शो के लिए मैंने उनको कहना था कि आपने ज़रूर आना है और अपनी जमात का मौक़िफ़ सामने रखना है। तो मैंने उनसे पूछा आप कहाँ हैं, उन्होंने कहा मैं अपने हलके में मौजूद हूँ। मैंने कहा अच्छा, इसका मतलब है आपने इलेक्शंस के बाद वापस आना है या आप पहले आएंगे इस्लामाबाद, चक्कर लगेगा? उन्होंने कहा पहले आप मुझे एक बात बताएं। मैंने कहा क्या बात बताऊं? उन्होंने कहा इलेक्शन हो रहा है। मैंने कहा आप एक बड़ी सियासी जमात के सेक्रेटरी इत्तलात हैं, अगर आपको नहीं मालूम कि इलेक्शन हो रहा है तो फिर मैं इसका क्या मतलब समझूं एज ए जर्नलिस्ट? उन्होंने कहा देखें, हमारे से ज़्यादा इन्फॉर्म्ड आप लोग हैं और आपको पता होगा हमें कोई गारंटी नहीं है, कोई श्योरिटी नहीं है कि 8 फरवरी को पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन हो रहा है। अब सवाल ये है कि यही बात सवाल के तौर पर क्या मैं अपने चैनल पर प्रोग्राम में उठा सकता हूँ इस डायरेक्टिव के बाद कि पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा? उसके हवाले से डाउट्स मौजूद हैं। अगर एक बड़ी सियासी जमात के सेक्रेटरी इत्तलात को ये डाउट है कि इलेक्शन होगा या नहीं, या वो खुद, क्योंकि आगे ये उस हवाले से भी बात करता है, ये कोड ऑफ कंडक्ट के जो आपके प्रोग्राम में बैठे हुए गेस्ट हैं वो भी किस किस्म के सवालात या किस किस्म के शकूक और शुबहात का इजहार भी नहीं कर सकते कि अगर आपके जहन में कहीं कोई शक व शुबा है। और अब आखिर में जब मैं आपके ये पूरा पढ़ने के बाद आखिर में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का हवाला और वो रखूँगा, जिनके हवाले से ये कहा जाता है कि वो जो उनके चाहने वाले हैं, जो उनके मद्दाह हैं, जो उनके फ़ैन बॉयज़ हैं एंड फ़ैन गर्ल्स हैं, वो हमें ये बताते हैं कि पाकिस्तान में आइन जो है वो उनके लिए रेड लाइन है। आइन पाकिस्तान में जो भी हुकूक, ख़ास तौर पर जो बुनियादी हुकूक प्रॉमिस किए गए हैं, काजी फ़ाइज़ ईसा उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करने का सोच भी नहीं सकते। जिस तरह एक बंदा कहता है ना कि ओवर माई डेड बॉडी, वो उन उसूलों के लिए इतने संजीदा हैं। लेकिन यहाँ पर जवाज़ उन्हीं का बनाया गया, उनकी गुफ्तगू को बना के ये कहा गया है कि आप ये सवाल भी नहीं कर सकते, जो कि सवाल एक बड़ी सियासी जमात के सेक्रेटरी इत्तलात के जहन में मौजूद है कि पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन होने भी हैं या नहीं होने इन हालात में। और वो सियासी जमात है जो ये भी समझती है कि तमाम तर टिल्ट जो है वो एक मखसूस सियासी लीडर की तरफ है, यानी कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की तरफ। और आगे फिर कुछ ऐसी इसमें बातें की गई हैं जिसके हवाले से मैं आपके सामने कुछ गुजारिशात रखूँगा कि अगर आपको ये चीज़ें पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की स्क्रीन पर होती हुई नज़र आएँ फिर तो समझें कि ये वाकई जो हुक्मनामा है वो ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करने के लिए किया गया है। अदरवाइज़ क्योंकि इसमें यह कहा गया है कि तमाम जो सियासी जमातें, तमाम सियासी जमातें, तो वो जमात जो इलेक्शन लड़ रही होगी उसके फेयर पार्टिसिपेशन होनी चाहिए। अब सब ने देखा होगा कि 9 मई के वाक़यात के बाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गेस्ट की अपीयरेंस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर क्या हो चुकी है। इमरान खान की तस्वीर आपको पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर नज़र नहीं आएगी। उनके अब नाम लिया जाना शुरू हो चुका है। पैमरा की तरफ से जो हिदायतनामे आए थे उनको कासिम के अब्बा कोई कह के पुकारता है, कोई उनको बानी तहरीक इंसाफ कहता है, कोई उनको चेयरमैन तहरीक इंसाफ कहता है, लेकिन इमरान खान कहकर बात नहीं करनी। अगरचे अब इसको ज़ाहिर है कि लोग फॉलो नहीं कर रहे, लेकिन अदरवाइज़ आपको पता है कि लोगों के चैनल के प्रोमोज़ में से, न्यूज़ कवरेज में से उनकी तस्वीर जो है वो गायब हो गई है, उनकी तस्वीर जो है वो नज़र नहीं आती जिस तरीके से ये कह रहे हैं कि होना चाहिए। अगर वो अब होने की इजाज़त मिल जाती है, कल से आप देख लें अगर टीवी चैनल्स के ऊपर आपको ये होता हुआ नज़र आए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स फ्रीली आकर बैठकर अपना मौक़िफ़ रख रहे हो, तो फिर तो आपको समझ आ जाएगी कि ये जो कोड ऑफ कंडक्ट या फिर एक नया हुक्मनामा, डायरेक्टिव्स जारी किए गए हैं, इनका मकसद किसी सियासी जमात और उस सियासी जमात के हवाले से कोई पॉजिटिव या उनके हक़ में हुई भी कोई बात रोकने के लिए नहीं जारी किया गया, बल्कि इसलिए जारी किया गया है कि पाकिस्तान में वाकई एक फ्री एंड फेयर मैनर में, जैसे इसमें कहा गया है कि ये ज़िम्मेदारी है हर शख्स की, हर शहरी की, हर इदारे की, हर इंस्टीट्यूशन की कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन यकीनी बनाए, तो ये उसके लिए ये काम कर रहे हैं। आगे इसमें ये कहा जाता है और मैं आई लार्जली एग्री विद द थिंग्स, और इसमें जो चीज़ें लिखी गई हैं उनमें से मजॉरिटी वो है जिसके ऊपर हर सूरत में पाकिस्तान के मीडिया को एक बेलगाम, एक शुतरे बेमुहार की तरह जो है वो नहीं बिहेव करना चाहिए, उनके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए। लेकिन फिर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी वजह से आपके जहन में आता है कि अच्छा, इसका मतलब ये है कि अब
फलां موضوع کے اوپر جس کو چاہیں گے بات کرنے سے روکا جا سکے گا, اس پر پابندی لگائی جا سکے گی. اس میں آگے جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ اور اس طرح ہی کوئی ایسی بات جو ہے وہ نہیں کرنی اور کریٹ نہیں کرنا, کوئی ڈاؤٹ, کوئی ایسا کانٹینٹ جو ہے وہ نہیں دینا کہ جس سے الیکشنز جو ہے وہ سبوتاج ہوں, اور نیگیٹو یا فالس نیوز نہیں دینی, وہ تو ویسے بھی نہیں دینی چاہیے. انفارمیشن یا رپورٹ ایسی نہیں دینی کہ جس سے کسی بھی شخص کے ذہن میں ڈاؤٹ پیدا ہو کہ الیکشن ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. تو سب کو بتانا ہے کہ الیکشن ہو رہا ہے اور اچھے طریقے سے ہو رہا ہے. کنڈکٹ کے حوالے سے بھی سوال نہیں اٹھانا, یعنی اب اس میں سوال یہ ہے کہ کیا اس کی زد میں جو ہے وہ یہ بھی آئے گا کہ بندہ اگر کوئی جینون کیس ہے کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پر پری پول ریگنگ ہو رہی ہے یا پری پول ریگنگ کا ماحول بن رہا ہے یا الیکشن ڈے کے اوپر دھاندلی ہو رہی ہے یا پوسٹ پول ریگنگ ہو رہی ہے, اس تمام پروسیس میں کیا کوئی بات نہیں کی جا سکے گی؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ پھر تو لوگوں کے ذہنوں میں ان الیکشنز کے صاف اور شفاف انعقاد کے اوپر ڈاؤٹس پیدا ہو جائیں گے, شکوک پیدا ہو جائیں گے, تو آپ یہ سوال بھی شاید نہیں اٹھا سکتے. اب اس میں کلیئرٹی کی ضرورت ہے کہ کیا واقعی اب یہ بھی بات نہیں کی جا سکتی. آگے جو ہے ایئرنگ آف اینی سچ نیوز کانٹینٹ وڈ بی ڈیمڈ in violation of PEMRA laws including the Code of Conduct 2015 in general and specially provisions reproduced as under. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اس کو سمجھا یہ جائے گا کہ پیمرا کے قوانین کی خلاف ورزی کی گئی ہے اور کوڈ آف کنڈکٹ 2015 کا اس کا بالعموم اور بالخصوص جو پروویژنز نیچے اس کے لکھی گئی ہیں. پھر آگے پروویژنز الیکٹرانک میڈیا پروگرامز اینڈ ایڈورٹیزمنٹس کوڈ آف کنڈکٹ 2015 آپ جا کر پڑھ بھی سکتے ہیں, میں سارے کو نہیں پڑھوں گا. اس میں بنیادی طور پر میں ہیڈنگز آپ کو بتا دیتا ہوں. فنڈامنٹل پرنسپلز جو ہیں وہ لے ڈاؤن کیے گئے ہیں کہ تمام جو لائسنسیز ہیں وہ یہ انشور کریں گے کہ ایسا کوئی بھی کانٹینٹ, ایسا کوئی بھی مواد نشر نہ ہو جو پاکستان کی جو اسلامک ویلیوز کے اسلامی اقدار کے خلاف ہو, پاکستان کے نظریے کے خلاف ہو, پاکستان کے جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں قائد اعظم اور علامہ اقبال سمیت جو دیگر فاؤنڈنگ فادرز ہیں ان کے خلاف کوئی مواد نشر نہ ہو جس سے جو ہے وہ کوئی بھی نہ تو انسائٹمنٹ ہو, نہ ابھارا جائے, نہ ہی اس کو کنڈون کیا جائے کہ ڈیموکریٹک سیٹ اپ جو ہے, جو ایک جمہوری سیٹ اپ ہے, اس کو ڈس لاج کر دیا جائے, ختم کر دیا جائے. یعنی کہ کچھ لوگ جو ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر یہ صدائیں دیتے ہیں کہ مارشل لاء لگا دینا چاہیے, اس نظام کو اکھاڑ کر پھینک دینا چاہیے, اس قسم کی بات نہیں کر سکتے. اس کے بعد جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کے جو آئین ہے اس میں جو چیزیں ہیں ان کے اوپر نہیں بات کی جا سکتی, خلاف بات نہیں کی جا سکتی, پرووائڈیڈ دیٹ کہ یہ ہو سکتا ہے کہ جو ڈسکشنز ہیں وہ امپروومنٹ آف ڈیموکریسی, اس کی جمہوریت کی بہتری کے لیے ڈسکشن ہو سکتی ہیں اور اس پہ ایک فیئر کامنٹ ہو. اب یہ جج کون کرے گا کہ کون سا کامنٹ فیئر ہے, کون سا کامنٹ انفیئر ہے, کون سا کس کو سپورٹ کرتا ہوا کامنٹ یا رائے یا تجزیہ یا تبصرہ یا خبر آپ کو جو ہے وہ لگتا ہے کہ وہ فیئر ہے اور کون سی نہیں. اس کی ججمنٹ کس نے کرنی ہے؟ پیمرا نے کرنی ہے. تو پھر دیکھنا تو یہ ہوگا کہ اس کو امپلیمنٹ کیسے کیا جاتا ہے. آگے مختلف جو ہے وہ چیزیں, ظاہر ہے کہ جو سیکٹرینزم کے حوالے سے, پورنوگرافی کے حوالے سے, آبسینٹی کے حوالے سے, فحاشی اور فحش مواد جو ہے وہ نشر کرنے کے حوالے سے, اسی طریقے سے لوگوں کے جو مذہبی جذبات ہیں ان کو مجروح کرنے کے حوالے سے, ہیٹ سپیچ کے حوالے سے, کاپی رائٹ کے حوالے سے, یہ تو سارے معاملات ہیں. پھر بلیک میلنگ نہیں ہونی چاہیے, ڈیفیمیشن جو ہے وہ لوگوں کو بدنام بلا وجہ جو ہے وہ کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. لارجلی وہ چیزیں ہیں جن سے آپ ایگری کرتے ہیں, اور اگر قومی اسمبلی, کیونکہ وہ تو نہیں ہے لیکن سینٹ آف پاکستان, اس کی کوئی کارروائی ہے, اس کارروائی میں فلاں اگر چیزیں ایکسپنج کر دی جاتی ہیں, ان کو کارروائی سے حذف کر دیا جاتا ہے, اس کو رپورٹ نہیں کیا جا سکتا. حالانکہ ہمارے ہاں تو لائیو چلایا جاتا ہے. پھر لائیو چینل پروگرام کرنے کے لیے ایک کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے وہ اس میں دیا گیا ہے کہ کس طریقے سے اس کو ڈیلے میکانزم جو بہت ضروری ہے ہونا چاہیے, اور لائیو شو اور لائیو ٹرانسمیشنز انہوں نے کہا کہ اس طریقے سے کنڈکٹ نہ کی جائیں, جلسے جلوس بھی لائیو نہ دکھائے جائیں, اس میں ڈیلے میکانزم ہونا چاہیے. یہ آلریڈی ان پلیس جو ہے وہ ایک پابندی تھی. اسی طریقے سے جو ہے وہ نفرت پر نہیں ابھارا جا سکتا, اسی طریقے سے گلوریفائی نہیں کیا جا سکتا,
دہشت گردوں کو، دہشت گردی کو، اور ہونا بھی بالکل نہیں چاہیے۔ اس کے حوالے سے تمام میڈیا کو بڑی ذمہ داری سے کام کرنا چاہیے۔ کوئی ایسا پرائیویٹ بیہیویئر، انفارمیشن، کورسپونڈنس اور کنورسیشن وہ پبلک ڈومین میں نہیں لائی جا سکتی جب تک کہ وہ مفاد عامہ میں نہ ہو، یا پھر جو اوور ویز دا پروٹیکشن پالیسی اس کو اوور وے کرتی ہو۔ اب اس میں اور کچھ ایسی سی باتیں ہیں کہ جس میں الزامات لگانے کے حوالے سے، اگر کوئی گیسٹ بھی بیٹھا ہوا، فار ایگزامپل وہ جو اختر مینگل صاحب ہیں، وہ ڈان کے اوپر ایک انٹرویو دے رہے تھے اور انہوں نے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی انوالومنٹ کے حوالے سے بات کی، اسٹیبلشمنٹ نے کس طریقے سے پیٹروناج دی، ان کی چھتری موجود تھی، اس کے بغیر نہ عمران خان کو نکالا جا سکتا تھا، نہ پی ڈی ایم آ سکتی تھی۔ انہوں نے اس کے حوالے سے کچھ ان کا ضمیر جاگا، انہوں نے کچھ انکشافات کیے، کچھ اعتراف جرم کیا، کچھ باتیں کی، پھر یہ بتایا کہ ہمارا کیسے جو تمام تر فوکس تھا وہ فوکس ڈیلیور کرنے پہ، حکومت کرنے پہ، عوام کی بھلائی پر نہیں تھا، بلکہ ہمارا فوکس یہ تھا کہ ہم اپنے کیسز ختم کروا لیتے، اور مقصد جو ہے وہ عمران خان کو کے حوالے سے کیا تھا وہ انہوں نے جو کیے۔ اب ٹیکنیکلی جو اس پہ پابندیاں لگائی گئی ہیں، شاید آپ وہ بھی نشر نہیں کر سکتے، اور اگر نشر کرنی ہے تو اس کے حوالے سے آپ کو کہنا ہوگا کہ یہ بندہ جو ہے یہ فیکٹ نہیں بیان کر رہا ہے، یہ اس کا اوپینین ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ کے پاس اگر کوئی بھی ایسی چیز ہے جو فار ایگزامپل سنگل سورس کنفرمیشن ہے، یا ایون ڈبل سورس بھی ہے، لیکن سورسز سے آپ نے چلانی ہے، تو پھر اس کے اوپر آپ کو پکڑا جا سکتا ہے کہ بھائی یہ کیا بات ہوئی، آپ نے اپنے ذرائع سے خبر کیسے دے دی۔ ذرائع سے بات شاید نہیں کی جا سکے گی اس کوڈ آف کنڈکٹ کے بعد، کیونکہ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس میں آپ نے یہ کہنا ہے کہ یہ فیکٹ نہیں ہے، آپ کو واضح کرنا ہوگا کہ یہ حقیقت نہیں ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں، یہ آپ کی رائے ہے، یہ اوپینین ہے اور یہ غلط بھی ہو سکتی ہے۔ اس طریقے سے آپ نے اس کو بیسیکلی جو ہے وہ ٹون ڈاؤن کر کے مینر میں جو ہے وہ چلانا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسا کوڈ آف کنڈکٹ پاکستان میں تمام سیاسی جماعتیں جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں ان میں یہ اتفاق موجود نہیں ہے کہ پاکستان میں اس وقت الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ فری اینڈ فیئر مینر میں ہو رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف اور دیگر کئی سیاسی جماعتیں ہیں جو اس وقت بڑے سیریس کوسچنز اٹھا رہی ہیں پاکستان میں عام انتخابات کے صاف اور شفاف انعقاد پر۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ترازو کا پلڑا جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف کے لیے جھکا ہوا ہے۔ علی موسیٰ گیلانی بھی بیٹھے ہوئے تھے منیب فاروق کے شو میں، وہ تو یہ کہہ رہے تھے کہ اب یہ رہ گیا کہ اللہ میاں نیچے آ کے اب اسٹیبلشمنٹ تو ان کی مدد کر رہی ہے، وہ جس قسم کی باتیں وہ کر رہے تھے وہ بھی شاید جو ہے وہ اب وہ سوال بھی نہیں اٹھایا جا سکتا میاں صاحب کے حوالے سے اس حکم نامے کے بعد۔ اسی طریقے سے پھر اس میں مس لیڈنگ، فالس، ڈسٹارٹڈ، یہ تو بالکل نہیں ہونا چاہیے، اس سے تو ہر بندہ ایگری کرتا ہے۔ ایڈیٹوریل اوور سائٹ کے حوالے سے کہا گیا، پروگرامنگ مکس اینڈ لائیو کوریج جو ہے وہ میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں، مانیٹرنگ کمیٹی جو ہے وہ چینل میں بنائی جائے، فیکٹس اور اوپینینز جو ہیں اس کے حوالے سے کہا ہے کہ اگر کوئی بھی ٹاک شو ہے اس کے دوران یا نیوز شو ہے اس کے دوران کوئی بھی گیسٹ، کوئی بھی مہمان جو ہے وہ میکس اور ایزرٹس این اوپینین، کہ وہ ایک اوپینین کا اظہار، ایک رائے کا اظہار کرتا ہے اور اس رائے کو مسلط کرنے کی یا اس رائے کو اس درست ہونے کا دعویٰ کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کو ایک حقیقت کے طور پر، ایک فیکٹ کے طور پر بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے کسی بھی ایک سنجیدہ نوعیت کے معاملے پر، تو چینل اور اس کے ریپرزینٹیو کی یہ ذمہ داری ہے کہ دیٹ ہی مسٹ انٹروین، کہ وہ اس کو ٹوکے گا اور روکے گا اینڈ پروٹیکٹ دی آڈینس بائی کلیریفائنگ دس، اور لوگوں کو یہ کہے گا روک کے کہ یہ ایک اوپینین ہے اور یہ ایک فیکٹ نہیں ہے جو یہ بیان کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ جب آپ ویسٹرن میڈیا کو دیکھتے ہیں، کچھ چینلز انٹرنیشنلی آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ اس سٹینڈرڈ کو فالو کرتے ہیں، لیکن کنسیڈرنگ کہ پاکستان کے میڈیا کی، الیکٹرانک میڈیا کی یہ ٹریننگ ہی نہیں ہے، بہت سارے لوگ ہوں گے جو اس کو اڈاپٹ کر پائیں گے، کچھ لوگ جو فلو آف ڈسکشن ہے اس میں کتنی دفعہ کس کو روکیں گے، یہاں پر تو تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بات کرتے ہوئے اسی طریقے سے بات کرتی ہیں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ پتھر پر لکیر ہے، وہ سب سے بڑا سچ ہے، اس سے بڑا سچ کوئی نہیں ہے، تو آپ کو ہر مرتبہ رکنا پڑے گا، ہر مرتبہ انٹرپٹ کرنا پڑے گا۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ سال 2024 کے جنرل الیکشنز کی کوریج کا کیا عالم ہوگا۔ آگے اگر کوئی بھی ہوسٹ یا ماڈریٹر وہ بھی اپنا اوپینین دے رہا ہے تو اس کو ہر صورت میں یہ کہنا ہوگا کہ یہ ایک پرسنل اوپینین ہے، ایک ذاتی رائے ہے اور یہ فیکٹ نہیں ہے، اور اگر کوئی چیز ایسی بیان کرنی ہے تو پھر آپ کو یو ہیو ٹو کم اپ ود کنکریٹ اینڈ سالڈ ایویڈنس، یعنی فون کے اوپر آپ کو کسی نے بتا دیا، جس طرح مجھے ایک جو بڑی سیاسی جماعت کے سیکرٹری اطلاعات نے آج بتایا، آج انہوں نے مجھے کہا کہ آپ بتائیں الیکشن ہو رہے ہیں کہ نہیں، ہمیں کلیئرٹی نہیں ہے۔ اب یہ لوگوں کے ذہن میں ظاہر ہے کہ یہ اگر میں بات رپورٹ کروں گا
ٹی وی چینل کے اوپر تو لوگوں کے ذہن میں یہ شک پیدا ہو جائے گا کہ الیکشن ہو رہا ہے کہ نہیں، تو وہ اس کوڈ آف کنڈکٹ کے زمرے میں آ جائے گا۔ تو قاضی صاحب نے جو کہا ہے اور الیکشن کمیشن نے جو کہا ہے اس کے مطابق پھر آپ کہیں گے کہ جناب اس نے تو بڑی خلاف ورزی کر دی اور اس کے چینل کے لائسنس کو فلاں فلاں کر دو یا جرمانہ کر دو، اس قسم کا معاملہ ہوگا۔ ایئرنگ آف اینی ایلیگیشنز کے جو الزامات ہیں ان کے حوالے سے، کہ الزامات جو ہیں وہ اس کا بھی ایک ظاہر ہے کہ طریقہ کار ہوتا ہے، اس پر بھی عمل درآمد جو ہے وہ بڑی حد تک ہونا چاہیے۔ جس طریقے سے لکھا ہوا ہے کہ الزام لگتا ہے کسی بھی شخص کے اوپر تو اس کو جو ہے وہ موقع دینا ہے کہ وہ اپنی صفائی بیان کرے، اور انلیس پروون گلٹی اس کو انوسینٹ تصور کیا جائے، اس کو چارج شیٹ اس طریقے سے نہ کیا جائے۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ اس میں تھوڑا سی آگے کر لوں کیونکہ لائٹ کی ڈائریکشن جو ہے وہ اب چینج ہو رہی ہے، تو وہ ساتھ ہی اس کو موقع بھی فراہم کرنا ہے کہ وہ اپنی کلیریفیکیشن دے سکے۔ اس کو کوشش کرنی ہے، حد الوسع کوشش کرنی ہے کہ آپ اس کو کانٹیکٹ کر کے بتائیں۔ ہیٹ سپیچ کے حوالے سے، نفرت آمیز مواد کے حوالے سے جو ہے وہ یہ کہا گیا، اور ساتھ ہی یہ کہا گیا کہ جو تمام پھر کافر نہیں کہا جا سکتا کسی کو، یہ نہیں، یہ تو بالکل وہ ہے کوڈ آف کنڈکٹ جس کے اوپر ہر صورت میں عمل درآمد ہونا چاہیے۔ میں گو بیک اور میں آپ کو وہ پوائنٹ ضرور دکھا دوں کہ جس میں گیسٹ جو ہیں ان کے حوالے سے کیا کہا گیا ہے کہ جو نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز پروگرام ہے وہ ایکوریٹ اور فیئر مینر میں تمام سب چیزیں جو ہیں وہ دیں۔ کوئی بھی پولیٹیکل انالیٹیکل پروگرام ہے، چاہے وہ ٹاک شو ہے یا ادروائز، اس کو آبجیکٹیو مینر میں جو ہے وہ ایک دیا جائے، پیش کیا جائے۔ انشورنگ ریپرزنٹیشن آف دا کنسرنڈ پارٹیز، کہ جو بھی اس سبجیکٹ سے یا الیکشن کی ہم بات کر رہے ہیں، کسی خاص حلقے کی بات کریں اس سے متعلق ہے، تو پھر وہ جو کنسرنڈ پارٹیز ہیں، جو متعلقہ جماعتیں ہیں، ان کی نمائندگی ضرور ہونی چاہیے۔ یعنی اب اس کوڈ آف کنڈکٹ کے مطابق تو کسی بھی حلقے کی آپ کوریج کر رہے ہیں تو آپ کو یہ میک شور کرنا ہے کہ ان تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندے وہاں پر موجود ہوں، بشمول پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ یہاں پر کوئی ایکسیپشن جو ہے وہ نہیں رکھی گئی۔ اور آخر میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں کہا گیا ہے کہ جو کہ اٹ از پرٹیننٹ ٹو مینشن کہ جو پروسیڈنگس تھی کانسٹیٹیوشن پٹیشن نمبر 32 اور 36 آف 2023 along with CMA اپیلز نمبر 118 119 2023 اور کانسٹیٹیوشن پٹیشن اس کا آگے نمبر لکھا ہوا ہے۔ آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اس نے بھی ایمفسائز کیا ہے میڈیا کے کردار اور ذمہ داریوں کے حوالے سے، اور میڈیا جو ہے اس سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ آپٹمزم پھیلائے گا۔ وہ خان صاحب کے دور میں بھی آپ کو یاد ہے کہ ایک وقت آیا تھا کہ پازیٹیو رپورٹنگ، مثبت رپورٹنگ کرے گا، تو اب جو ہے وہ پہلے تو وہاں سے آیا تھا، اب جو ہے وہ یہاں سے آیا ہے کہ مثبت جو ہے وہ رپورٹنگ کرے گا۔ قاضی صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ آپٹمزم پھیلائے گا، ہوپ پھیلائے گا۔ آن سکسیزفل کنڈکٹ آف جنرل الیکشنز آن February 8, 2024، یعنی اگر آپ کے نظر میں مشاہدے میں کوئی چیز آ رہی ہے، آبزرویشن میں، کہ نہیں یہ جو فلاں چیز ہو رہی ہے اس کے تحت پاکستان میں الیکشنز جو ہیں وہ فری اینڈ فیئر مینر میں نہیں ہو سکتے، یا اس کے نتیجے میں استحکام نہیں آئے گا، معاملے میں بگاڑ پیدا ہوگا، تو شاید میں وہ اوپینین ایکسپریس نہیں کر سکتا ٹی وی چینل کے اوپر اس کوڈ آف کنڈکٹ کو سامنے رکھتے ہوئے۔ اور یہ جو گفتگو ہے یہ بس اس کو میں اب اختتام پذیر کر دیتا ہوں، اور یہ منظرنامہ ہوگا۔ اصل معاملہ اس قسم کے ڈائریکٹیوز کا نہیں ہوتا، اس قسم کے ڈائریکٹیوز کو کس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے اور ان کی بنیاد پر ٹی وی چینلز کو ان کے پروگرامز کے کانٹینٹ کو ریگولیٹ یا شیپ اپ یا ڈی شیپ یا ری شیپ کیسے کیا جاتا ہے، کس کو بات کرنے سے روک دیا جاتا ہے، کس کو بات کرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے، یہ بیسیکلی میٹر کرتا ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ لیکن اس میں حیران کن بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے بالکل پہلے پیراگراف میں جو حوالہ دیا گیا ہے کہ 3 نومبر 2023 کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو کہا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں، اس کے حوالے سے اب یہ سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کریں کنڈکٹنگ فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن۔ سوال ایک یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ کے کہنے پر ایک الیکشن شیڈیول پہلے بھی جاری کیا تھا، ابھی تو تاریخ جاری کی ہے، الیکشن شیڈیول نہیں آیا، پہلے الیکشن شیڈیول آیا تھا۔ اس وقت پورے الیکٹرانک میڈیا کو نہ صرف آزادی تھی بلکہ بھرپور ابھارا جا رہا تھا کہ آئیں اور بتائیں کہ الیکشن کیوں نہیں ہو سکتے، کیوں نہیں ہونے چاہیے، اور ان الیکشنز کے کنڈکٹ کے حوالے سے ڈاؤٹس کریٹ کرنے کے لیے باقاعدہ ایک زور موجود تھا رولنگ پارٹی کا، گورنمنٹ کا،
16 جماعتیں 13 جماعتیں بیٹھ کر مسلسل، اور ان کے حامی اینکرز، تجزیہ نگار، رپورٹرز، وہ جس طریقے سے گفتگو کرتے تھے، ان کا مقصد یہی ہوتا تھا کہ الیکشن نہ ہو. تو وہ الیکشن اور یہ الیکشن پیمرا وہی ہے، لیکن ڈائریکٹیوز جو ہیں وہ مختلف ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.